अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीउल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमन यतवक्कल अलल्लाहि फहुव हस्बुह। IIRC की तरफ से सामीन और नाज़रीन किराम या भाइयों के सामने किताब व सुन्नत के हवाले से तवक्ल की बयान को पेश किया जा रहा है। तवक्ल भरोसा ये सिर्फ़ उसी ज़ात पर किया जा सकता है जो इसके लायक है, जो इसके काबिल है, और वो सिर्फ़ अल्लाह ताला की ज़ात है। उसकी वजह ये है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं वतवक्कल अलल हय्यिल लज़ी ला यमूत। तवक्ल उस पर किया जा सकता है जिसको ख़ुद फ़ना ना हो, जिसको मौत ना हो। और तवक्ल के लिए इससे काबिल, इससे ज़्यादा मौज़ू और मुनासिब कायनात में कोई चीज़ है भी नहीं जो अल्लाह ताला की ज़ात है। इसीलिए अल्लाह ताला फरमाते हैं वमन यतवक्कल अल्लाह फहुव हस्बुह। जो अल्लाह ताला पर भरोसा करेगा फिर अल्लाह उसको काफ़ी हो जाएगा। और इसका मतलब ये है कि दुनिया में जितनी भी पावर वाली चीज़ें हैं, सुपर पावरें हैं, इससे पहले हुई हैं या इस ज़माने में मौजूद हैं या आने वाले ज़माने में आएंगी, उन सब के लिए अल्लाह ताला का ये हुक्म है, ये फ़ैसला है कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। हर एक ने मौत से दो चार होना है। जो ज़ीरो है तो उसने मरना है। और अगर इसके अलावा कोई पावर वाली चीज़ है, जैसे पहाड़ हैं, आसमान व ज़मीन है, या इसके निज़ाम हैं, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कुल्लु मन अलैहा फ़ान व यबक़ा वजहु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम। और जो अपनी बक़ा के लिए, जिनका अपने ऊपर भरोसा नहीं है, जो अपने आप को महफूज और सेफ़ करने पर कादिर नहीं है, अगर मैं और आप उस पर भरोसा करते हैं तो हमारा भरोसा पूरा नहीं हो सकता, बल्कि वो किसी वक्त भी जो है वो ख़त्म हो सकता है और नाकाम हो सकता है और हमें लेट कर डूब सकता है। इसलिए अल्लाह तबारक ताला की वो ज़ात है कि जो हमेशा कादिर अला कुल्ली शै है और हर चीज़ पर गालिब है, और यफ़अलु मा युरीद है। और फरमाया वमा तशाऊना इल्ला अन यशा अल्लाह। जो अल्लाह चाहता है वो होता है, और जो अल्लाह नहीं चाहता वो कोई करने की सलाहियत नहीं रखता। तो इसलिए प्यारे भाइयों और बहनों, तवक्ल अगर हम दुनिया की किसी चीज़ पर करेंगे, इंसानों पर, ज़िंदा हों या मुर्दा हों, तो वो इंसान अगर ज़िंदा है तो उसने मर जाना है। ज़्यादा से ज़्यादा भी ज़िंदा रहेगा तो वो फौत हो जाएगा, सो जाएगा, बीमार हो जाएगा, भूल जाएगा, गाफिल हो जाएगा, मसरूफ़ हो जाएगा। और हमारा जो काम है, जिस काम में हमने उस पर तवक्ल और भरोसा किया है, वो हमें अधूरा छोड़ देगा, हमसे बेवफाई करेगा। जब मालिकुल मुल्क इन तमाम नक़ाइस से बालातर है, पाक साफ़ है, अल्लाह ताला को न नींद आती है, न ऊँघ आती है, न मौत का ख़तरा है, ना उसको भूलने का डर है, ना उसको कोई थकावट होती है। इसीलिए अल्लाह ताला फरमाते हैं वमन यतवक्कल अलल्लाह फहुव हस्बुह। जो अल्लाह ताला पर तवक्ल करेगा अल्लाह उसके लिए काफ़ी है। और अल्लाह ताला के तवक्ल के बाद किसी और पर तवक्ल करने की ज़रूरत भी नहीं है, बल्कि जो तवक्ल का सही मफ़हूम है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया है। जब एक काफ़िला आता है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको पूछा कि आप किस सवारी के ज़रिए आए हैं, तो उन्होंने कहा या रसूलल्लाह ऊँटों पर आए हैं। तो आपने फरमाया ऊँट किधर है? उन्होंने कहा अल्लाह के तवक्ल पर छोड़ दिए हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आकिल सुम्मा वक्किल। पहले आप उनको उनके गोडे बांधें और उनकी नुकेल को, रस्सी को मजबूत करें, और उसके बाद जो है अल्लाह पर भरोसा और तवक्ल करें। जो इंसान दुनिया के अंदर अपनी ज़िंदगी को बसर करने के लिए जो वसाइल को बरूए कार लाता है, वो तवक्ल नहीं है,
وہ بلکہ اللہ تعالیٰ کے جو حلال ہمارے لیے مشروع کردہ وسائل ہیں ان کو اب روئے کار لانا ہے۔ جیسے ایک انسان اگر بیمار ہے تو وہ دوائی کھاتا ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کا توکل دوائی پر ہے، اس نے دوائی کھائی ہے اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لکل داء دوا، ہر بیماری کے لیے اللہ نے علاج جو ہے وہ تیار کیا ہے، پیدا کیا ہے۔ اور اسی لیے انسان جب کسی پر بھروسہ ظاہری کرتا ہے وہ حقیقی بھروسہ نہیں ہوتا، وہ حقیقی توکل نہیں ہوتا۔ دوائی پر بھروسہ نہیں ہمارا، دوائی ہم کھائی ہے لیکن شفا اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ جیسے کہ ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں اذا مرضت فہو یشفین، جب مجھے کوئی بیماری ہوتی ہے تو شفا دینے والا اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ تو اس لیے پیارے بھائیوں اور بہنوں، کائنات میں کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے، کوئی بھی ایسی پاور نہیں ہے، کوئی بھی ایسی طاقت نہیں ہے جس پر وہ بھروسہ کیا جا سکتا ہے جو صرف اللہ تعالیٰ کی ذات پر کیا جا سکتا ہے، اور نہ ہی کوئی ہمارا ایسا والی وارث ہے جو اللہ تعالیٰ ہے، اور نہ ہی کوئی ہمارا ایسا ہمدرد ہے، ہم سے محبت کرتا ہے جس قدر اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ الفت اور محبت اور پیار کرتا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ اپنے بندے سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ تم میرے اوپر بھروسہ اور توکل کرو اور پھر میں تمہیں سنبھالوں گا۔ تو اس لیے ہمیں توکل کے معاملے میں، بھروسے کے معاملے میں جو صحیح مفہوم ہے اس کو سمجھ کر جو حقیقی توکل اور بھروسہ ہے، مثلا کچھ لوگ جو ہے وہ اپنے بچوں کو بیماریوں سے بچانے کے لیے تعویذ گلوں میں ڈال دیتے ہیں، یا جیسے کچھ لوگ ایسے ہیں جو وہ امام ضامن باندھ دیتے ہیں، اور ان کا مقصود یہ ہوتا ہے کہ ہمارا بچہ یا ہماری بچی یا ہمارا نوجوان یا ہمارا جانور یا ہماری سواری یہ اس امام ضامن کی وجہ سے محفوظ رہے گا، اس کا توکل اس پر ہے۔ تو اس نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کیا ہے۔ جب تعویذ پہنتے ہیں تو اس پر توکل ہے کہ اگر یہ تعویذ یا رسی اور دھاگی کھول دیں گے تو یہ تباہ و برباد ہو جائے گا اور اس کے جو ہے وہ دھماکے ہو جائیں گے، اس کا توکل اللہ پر نہیں رہتا۔ تو لہذا توکل کے قابل وہ ذات ہے جو ہمہ وقت میسر ہے اور ہر وقت ہماری نگرانی پر قادر ہے، وہ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ یہ جتنی بھی چیزیں ہم بروئے کار لاتے ہیں یہ بسا اوقات ہمارے ساتھ ہیں، بسا اوقات ہمارے ساتھ نہیں ہوتی، ہمیں پہنچ بھی نہیں سکتے اور ہم ان تک اپنی آواز نہیں پہنچا سکتے، ہماری جو صدا ہے وہ سن نہیں سکتے۔ وہ اگر سو گئے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مجھے لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، مجھے نہ نیند آتی ہے، نہ اونگ آتی ہے، نہ موت کا کوئی خطرہ ہے، اور جبکہ باقی ساری چیزیں وہ فنا کے قابل ہیں، ان کو نیند بھی آتی ہے، غفلت بھی ہوتی ہے، اور وہ ہمارے حالات سے وہ آگاہ اور واقف بھی نہیں ہوتے۔ تو لہذا ہم جب بھی یعنی توکل کے معاملے میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ جڑ جائیں گے، پھر اللہ تعالیٰ ہمارا صحیح معنوں میں مددگار بھی ہوگا، والی وارث بھی ہوگا، اور ہمیں مصائب سے بچائے گا، اور ہمیں سرخروئی بھی عطا فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو اور پوری امت کو اللہ تعالیٰ پر صحیح حقیقی معنوں میں توکل اور بھروسہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔